हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में सब पर सलामती हो। मेरा आप देख रहे हैं प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप। कलाम ज़िंदगी है। हालेलुया जी। हम आप लोगों के दिल से शुक्रगुजार हैं, ख़ास तौर पे जो हमारे साथ यूट्यूब के लोग हैं, जो हमारी वीडियोस को देख रहे हैं, कमेंट्स दे रहे हैं। हम उनके शुक्रगुजार हैं कि खुदा आप सबको बरकत दे। आप हमारी डेली वेजिस पे इस वीडियोस को बहुत देख रहे हैं, खुदा आपको बहुत बरकत दे। इसी तरह हम उम्मीद करते हैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप के लिए, जो प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप है, उन मेंबरान के लिए भी दुआ करते हैं कि खुदा उन्हें भी तौफीक दे जब वो वीडियो देखें और साथ में हमें कमेंट्स भेजें। आमीन। जिस तरह हमें यूट्यूब के लोग भेज रहे हैं। आमीन जी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो हमारा नंबर्स आ रहा है जैश कैश, आप लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि आप इस नंबर पे हमें आप अपने हदियाजात भेज सकते हैं। हालेलुया। वो इसलिए हम अपने लिए नहीं मांग रहे हैं, हम उन लोगों के लिए मांग रहे हैं जो मोस्टली हमारे पास कॉल मैसेज आते हैं कि शायद पता नहीं हमें कितना मिलता है, फंड हमें कितना पैसा मिलता है, जो कि हमें कुछ नहीं कहीं से मिलता। खुदा के फजल करम से हम इसे अपने बलबूते पे इस प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप को चला रहे हैं। आमीन। तो हम इसलिए जा रहे हैं कि हम उन लोगों तक पहुँचे, उन लोगों की मदद करें। हालेलुया। और दूसरी बात यह है कि जिस तरह कि हमारा क्रिसमस आने वाला है, दूसरी बात यह है कि जिस तरह के हमारा क्रिसमस आने वाला है, अगर आप हमें हदियाजात और ये दाजिकियाँ ये चंदे देंगे, हम इन्हें जमा करेंगे। जैश अकाउंट हम लोगों ने बनाए इसी के लिए है, प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप के लिए, ताकि इसमें हम जमा करें। जमा करके जब क्रिसमस आएगा, आप बेशक जब अपनी दाजिकी या चंदे भेजें तो हमें अपना मैसेज भी ग्रुप में सेंड कर दे कि हमने भेजा हुआ है। ज़ाहिर बात, अब जब करवाने जाएंगे तो वो आपको एक मैसेज या कुछ भी देगा, आप हमें ग्रुप पे सेंड कर सकते हैं, वो हम सेव करेंगे। और जब क्रिसमस आएगा और हम आप लोगों के जो दिए हुए चंदे दाजिकियाँ हैं, हम उन्हें क्रिसमस पे भी सर्व करेंगे। आमीन। उन लोगों तक सर्व करेंगे जिनके पास कपड़े, जिनके पास कुछ ना होगा। हालेलुया। अगर आप चाहते हैं कि आप हमारे साथ मिलके इस तरह खिदमत कर सकते हैं, तो फिर अपने हाथों को, अपनी मुट्ठियों को खोलें यीशु नाम के लिए, इस प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप के लिए। खुदा आप देख रहे हैं इस प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप में खुदा बहुत बड़े काम कर रहा है। हालेलुया। लोगों की ज़िंदगी में काम हो रहा है, दुआएं हो रही हैं और लोगों की ज़िंदगी में बहुत साथ हो रहे हैं। आमीन। तो आए खुदावंद के नाम के लिए दें, ताकि खुदा आपको भी दे और आपको बरकत दे। आमीन। इसी तरह आप हमारे साथ जुड़े रहें प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप पे। और जो यूट्यूब से देख रहे हैं, जो हमारा जैश का इसका अकाउंट है, आप इससे अगर हमारे व्हाट्सएप पे ऐड होना चाहते हैं तो इसी नंबर से आप हमें मैसेज करें, हम आपको व्हाट्सएप पे ले लेंगे। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। और जो हमें बाहर कंट्री से दूसरे लोग देख रहे हैं, वो जैश कैश पे तो नहीं कर सकते, वो हमें इस नंबर पर मैसेज या वॉइस करें, हम उन्हें तरीक़ाकार बताएंगे कि खुदा उनके हुज़ूर हदियाजात और दाजिकियाँ आप किस तरह दे सकते हैं। आमीन। खुदा सबके साथ हो और खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। आमीन। यीशु के नाम से। हालेलुया। फिर इसी तरह हमारे इस प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप को देखते रहिएगा। आमीन। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में सब पर सलामती हो। खुदा ना सबको बरकत दे। मेरा नाम इरफान आरिफ है। मैं मुल्क पाकिस्तान कराची शहर से बात कर रहा हूँ। इस प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप को मैं लीड कर रहा हूँ। खुदा की मोहब्बत, उसकी शफ़क़त और आप लोगों की रहनुमाई से। हालेलुया। यानी आप लोगों की रहनुमाई से मुराद यानी कि आप लोगों की मोहब्बत के साथ। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। रहनुमाई तो खुदा करता है। हालेलुया जी। अच्छा, आज सुबह हमारा जो प्रोग्राम चलता है प्रेस बाइबल चैनल के अंदर, वो है ज़िंदगी की रोटी। हालेलुया। तो आए फिर आज हम ज़िंदगी की रोटी को खाएंगे। आए, आज का हमारा मज़मून क्या है? आज का हमारा मज़मून ये है कि गुनाहों को बख्श के जाना, यानी कि हमारे जो गुनाह हैं वो माफ़ कर दिए गए। वो किस तरह कर दिए गए? तो आए फिर मेरे से जल्दी से निकाल लें। पुराने आयतनामा में से हम पढ़ेंगे ज़बूर की किताब, और उसका हम पढ़ेंगे जी ज़बूर, उसकी 32वां ज़बूर, उसकी पहली आयत। जी कलाम मुक़द्दस में खुदा का पाक क्या फरमाता है, सुने। मुबारक है वो जिसकी खताएं बख्शी गई। यानी कि कहने का मकसद क्या कह रहा है? कह रहा है कि मुबारक वो है जिसकी खताओं को क्या कर दिया है? बख्श दिया है। जी आगे क्या लिखा है, सुने। जी
جی آگے لکھا ہے جس کا گناہ ڈھک گیا، آمین، خدا کے زندہ بس کلام پہ پڑھیں اور سنیں اور سمجھے جب خدا کی برکت ہو آپ سب پہ، اس پریس بائبل لائف گروپ پہ اور مجھ پہ بھی، آمین، پریز دی لارڈ۔ آئیں اس کا تھوڑا سا ہم تھوڑا خدا کے حضور اس کی تھوڑی سی کیا کرتے ہیں، ایک تشریح کر لیتے ہیں کہ اس کا کیا میننگس کیا ہے، کیا کہہ رہا ہے۔ جی زبور ہم نے پڑھا، پرانے عہد نامہ کی کتاب میں سمجھ زبور کی کتاب اس کا 32واں باب اس کی پہلی آیت میں ہم نے جب تلاوت کی تو ہمیں یہاں کیا ملا۔ سب سے جو امپورٹنٹ ہے پہلی بات تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں زندگی کی روٹی، آمین، میرا نام پاسٹر عرفان عارف ہے اور آپ ہمارا دیکھ رہے ہیں چینل پریس بائبل لائف گروپ، ہالیلویا۔ جی اب بات ہم اس کی طرف کرتے ہیں، جو ہمارا مضمون ہے وہ کیا ہے کہ گناہوں کو معاف کر دینا، آمین۔ اب بات یہ ہے کہ خدا کا بندہ داؤد کیا کہہ رہا ہے کہ مبارک وہ شخص ہے جس کے گناہ کیا کر دیے گئے، دھل گئے، بشک دیے گئے، اور جس کے کیا ہے اس کے لیے کیا کر دیے گئے، اس کے گناہوں کو ڈھک بھی دیا خدا نے، آمین، پریز دی لارڈ۔ اب بات بڑی خوبصورت کر رہا ہے خدا کا بندہ داؤد کہ وہ کہہ رہا ہے کہ مبارک وہ شخص ہے کہ جسے خدا کیا کر دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے، اور مبارک وہ شخص ہے جس کے خدا گناہوں کو کیا کر دیتا ہے، رد کر دیتا ہے۔ مبارک وہ شخص ہے جس کے گناہوں کو خدا کیا کر دیتا ہے، دھو دیتا ہے۔ مبارک وہ شخص ہے جس کے گناہوں کو کیا کر دیتا ہے، خدا اپنی نگاہوں سے کیا کر دیتا ہے، دور کر دیتا ہے۔ مبارک وہ شخص ہے جس کے خدا گناہوں کو ڈھک کے کیا کر دیتا ہے، انہیں نیست نابود کر کے اسے اپنے گلے لگا دیتا ہے، آمین، پریز دی لارڈ، ہالیلویا۔ تو کہنے کا مقصد ہے، بات کرنے کا مطلب ہے، بڑی خوبصورت ہے بات کر رہا ہے داؤد جو ہے، یسوع مسیح نہیں ابھی آئے، ہالیلویا۔ تو پھر بھی وہ کتنی خوبصورت بات کر رہا ہے کہ مبارک بادی دے رہا ہے خداوند کی طرف سے۔ خدا کا پاک روح جو داؤد کے اندر کام کرتا تھا وہ کیا کہہ رہا ہے، خدا کا پاک روح جو ہے داؤد کے منہ سے کلام کو جاری کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ مبارک ہے ان لوگوں کو کہ جن کے گناہ کیا کر دیے گئے، بشک دیے۔ بشکنے سے مراد ہے کہ یعنی کہ آپ کی غلطی کو معاف کر دینا، آمین، پریز دی لارڈ۔ تو کیا اگر اس چیز کو اگر ہم غور سے دیکھیں تو یہ پرانے عہد نامہ کی جو ہے تلاوت ہے، پرانے عہد نامہ کی بات ہو رہی ہے۔ اب پرانے عہد نامہ میں تو بروں ہی کے خون کے وسیلہ سے کہتے گناہ معاف ہوتے تھے، ہالیلویا، پریز دی لارڈ۔ اور کہنے کا مقصد ہے کہ یہ داؤد کیسے کہہ سکتا ہے، اور خدا داؤد ہی کے وسیلہ سے کیوں کہلوا رہا ہے کہ ان کو تو مبارک میری طرف سے کہتے ہیں کہ جو کیا کریں، جن کے گناہ کیا کر دیے گئے، بشک دیے، یعنی کہ گناہ بشک دینا بڑی بات ہے۔ ایک مثال ہے، فار ایگزامپل ہے، اب آپ پہ 6 لاکھ کا یا 2 لاکھ کا قرضہ چڑھا ہوا ہے، اگر آپ بہت پریشان ہیں، آپ اس قرضے میں کیا ہے مزید کیا کر رہے ہیں، پھنس ایسے رہے ہیں کہ آپ اس کی انسٹالمنٹ نہیں دے پا رہے، اس کے یعنی کہ اسے اتار نہیں پا رہے، آپ کے اوپر کیا سود پہ سود، بیاج پہ بیاج، کیا ہے وہ قرضہ کیا ہے چڑھتا جا رہا ہے، 2 لاکھ سے بڑھتا بڑھ رہا ہے۔ یعنی کہ آپ کی عمر جو ہے ایسی ہوگی کہ جو جس کی وجہ سے کیا ہے کہ آپ قرضے کو نہیں اتار پا رہے، آپ دن بدن پریشانی، مصیبتوں میں، پریشانی میں، ٹینشنوں میں، اسی ٹینشنوں میں کہ قرضہ ہمارا بڑھتا جا رہا ہے کہ نہ کہ اسے ہم کم کر پاتے ہیں، ہالیلویا، پریز دی لارڈ۔ اسی طرح یہ مثال میں نے دی ہے کہ اسی طرح ہمارے گناہ بھی ہوتے ہیں، ہالیلویا، کہ جو ہمارے گناہ ہیں ہمیں نہیں پتہ چل رہا ہوتا، ہمارے گناہ کیا ہیں، 1 2 3 4 5 6 اسی طرح کرتے کیا ہے وہ بڑھتے جاتے ہیں، وہ اتنے بڑھ جاتے ہیں کہ خدا ہم سے کیا کر لیتا ہے، منہ پھیر لیتا ہے، آمین، پریز دی لارڈ۔ کیونکہ خدا کیا ہے، پاک ہے، ہالیلویا، اس کی نظر پاک ہے، وہ گناہ اور بدی کو نہیں دیکھ سکتی، بلکہ وہ گناہ اور بدی کو کیا کر دیتا ہے، نیست نابود کر دیتا ہے، آمین، پریز دی لارڈ۔ تو کہنے کا مقصد ہے، میں نے آپ کو بات بتائی قرضے کے حوالے سے، ایگزامپل کے حوالے سے سمجھایا کہ دیکھا جائے کہ اس میں وہ بات ہے کہ یعنی کہ وہ قرضہ نہیں دے پا رہا، اگر ایک شخص اٹھتا ہے، ایک شخص آ سے کہتا ہے یار تو مبارک ہے، تیرے لیے ایک آدمی ہے جو کہ وہ تیرا قرضہ دے سکتا ہے اگر تو اس کے پاس چلا جائے، ہالیلویا، پریز دی لارڈ۔ وہ بولے گا کیسے ہو سکتا ہے، وہ بولے گا ایسا ہو سکتا ہے، جا تو اس کی پہلے بات کو مان، آمین، پریز دی لارڈ۔ اب اگر وہ اس کے پاس جاتا ہے، کہتا ہے میرے بھائی مجھے پتہ چلا ہے کہ آپ نے بولا ہے کہ میں مبارک ہو جاؤں گا اگر آپ میرے قرضے کو کیا کر دے، مبارک کا بدلہ یعنی کہ خوش ہو جانا، شادمان ہو جانا خدا ان کے حضور۔ تو کہنے کا مقصد ہے وہ کہے گا کہ اچھا آپ میرا یہ مسئلہ حل کر سکتے ہیں، تو بولے گا بالکل میں آپ کو مسئلہ حل کر سکتا ہوں، آپ کا قرضہ بھی معاف ہو جائے گا، آپ کو 1 روپیہ 2 روپے 3 روپے 4 روپے کچھ بھی نہیں دینا، آپ بالکل آزاد ہو جائیں گے، پریز دی لارڈ، ہالیلویا۔ اب وہ بولے گا کہ ٹھیک ہے میرے قرضے کو معاف کر دے، میرا قرضہ جو ہے آپ سارا قرضہ میرا دے دے۔ اب وہ بولے گا ٹھیک ہے میں یہ سب چیزیں کرنے کے لیے تیار ہوں، مگر تمہیں بھی کچھ کرنا پڑے گا،
हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो कहने का मकसद है, जब वो बोलेगा ठीक है भाई, मैं क्या कर सकता हूँ मुझे बताओ, ताकि मेरा कर्जा माफ़ हो जाए, मेरी परेशानी मेरी मुश्किलें दूर हो जाए, मैं जिन मुसीबतों जिन परेशानियों में फंसा हूँ उन चीज़ों से मैं आज़ाद हो जाऊँ। हालेलुया, मैं ज़हनी डिप्रेशन का पेशेंट बन गया, मैं ज़हनी मरीज़ हो गया। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो बोलेगा कुछ भी नहीं करना तुमने। क्या नहीं करना जी? तुमने कुछ भी नहीं करना, सिर्फ तुमने क्या करनी है, जो मेरी भेड़ें हैं, जो मेरे इस घर में जो भेड़ बकरियां हैं और जो ये मेरा घर है, इसकी तुमने क्या करनी है, हिफाजत करनी है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। क्या करनी है जी? मेरे घर की जो भेड़ बकरियां हैं, सिर्फ तुमने इसकी निगहबानी करनी है, इसकी हिफाजत करनी है। वो बोलेगा कुछ भी नहीं है तो काम, और वो बोलेगा इसके मैं तुम्हें क्या दूंगा, अजर भी दूंगा एक टाइम पे आके। अब भी तो मैं जा रहा हूँ और तुम जब मैं दोबारा वापस लौटूंगा तो तुम्हें मैं इसका अजर दूंगा। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। कितनी खूबसूरत बात है। अगर को आपका कर्जा उतार दे, आपकी सारी टेंशनों को ख़त्म करके, और आपको बोले तो मेरे ही घर में रह, मेरे घर में रह के मेरी भेड़ बकरियों की निगहबानी कर, तेरे को खाने पीने को सब कुछ मिलेगा, और जब मैं फिर दोबारा लौटूंगा फिर मैं तुम्हें क्या कहूँगा, क्या दूंगा, एक खुशी शादमानी। यानी कि कहने का मकसद है मैं तुम्हें एक गिफ्ट दे सकता हूँ, या कुछ और तुम्हें चीज़ दे सकता हूँ। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। तो कहने का मकसद है, जब वो ऐसी बात बोलेगा तो वो शख्स बोलेगा आमीन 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 आमीन, मैं क्या हूँ, इस काम को करने के लिए तैयार हूँ। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो कहने का मकसद है मेरे अजीज़, बात करने का मतलब ये है कि क्या वो हो गया शख्स मुबारक ठहर गया। हालेलुया। क्यों मुबारक ठहर गया? क्योंकि उसने क्या कर लिया, उस शख्स की बात को क्या कर लिया, अपनी ज़िंदगी में अपना लिया। जब उसने अपनी ज़िंदगी में जब उसे अपनाया और उसने उसको बोला अब तुम टेंशन नहीं लो, बेफिक्र हो जाओ, तुम मेरे घर में रहो, खाओ पियो, हर चीज़ करो, मेरी भेड़ों की निगहबानी करना और मेरे घर की हिफाजत करना, और इससे मैं क्या है, मैं तुम्हारे घर मैं जानूँ और मेरे क्या नाम मिलते हैं, तुम्हारा कर्जा जाने। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। वो क्या करेगा, उसके कर्जे को उतार देगा। हालेलुया, अपने ही पैसों से। हालेलुया, अपनी ही मेहनत के खून पसीने के पैसों से क्या करेगा, उसके कर्जे को क्या कर देगा, उतार देगा। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो कहने का मकसद है, बात करने का मतलब ये है कि खुदावन जो है वो दाऊद से फरमाते हैं, क्योंकि आप दाऊद ज़बूर की किताब में पढ़े, बहुत सारी ऐसी चीज़ें लिखी हैं कि वो तेरे पाँव को पत्थर से ठेस ना लगने देगा, क्योंकि खुदा क्या है, दाऊद ही से फरमा रहा है कि जो मसीह आने वाला है, जो यीशु है, जो तेरी नस्ल से पैदा होगा, जो तेरे ही में से पैदा होगा, तेरे ही ख़ानदान से पैदा होगा, मेरी कौम को अभी से तो कह दे कि तुम लोग मुबारक हो, क्योंकि तुम्हारे गुनाह क्या कर दिए गए, बख्श के दिए। खुदा ने इरादा कर दिया है कि मैं अब अपनी कौम के गुनाहों को बख्शूँगा, और मैं आऊँगा, और क्या होगा, एक बेटा जन्म देगा। जब बेटा जन्म देगा वो क्या करेगा, सारी दुनिया के जहाँ के कर्ज़ों को क्या करेगा, उठाएगा और क्या करेगा, फेंक देगा। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। किसके वसीला से? यीशु मसीह के लहू के वसीला से। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो कितनी खूबसूरत बात है, कितनी अच्छी बात है कि यीशु मसीह ने क्या कर दिया, हमारे सारे कर्ज़ों को क्या कर दिया, उठाया, अपने खून के वसीला से क्या कर दिया, हमारे सारे कर्ज़ यानी कि हमारे सारे गुनाहों बदियों को क्या किया, अपने ये लहू के वसीला से क्या कर दिया, वॉश कर दिया। और वो आज हमें, जब हम उस पर ईमान लाते हैं, अगर हमें मुबारक ठहरना है, वो किस तरह ठहरना है, जैसे इस शख्स की मैंने मिसाल दी, इस शख्स उसके पास गया तो ये मुबारक भी ठहर गया और इसने ज़िंदगी भी पाई। इसी तरह जब हम यीशु के पास जाएंगे, हम बोलेंगे खुदावन यीशु, हम परेशान हैं, हमारे गुनाह बढ़ चुके हैं, अब हम परेशानियों और हमारे गुनाहों से हमें आज़ाद कर। तो यीशु बोलेगा कुछ भी नहीं करना, तुम्हें कुछ नहीं करना, तुम्हें मुझ पे ईमान लाना है, मेरे घर की, मेरे क्या करना है, मेरी भेड़ों की निगहबानी करनी। अब आप बोलेंगे घर और भेड़ों की निगहबानी से हमारा घर और भेड़ों की निगहबानी कर रहा है, यानी कि तूने मेरी हैकल की निगहबानी करनी, मेरी कलीसिया की निगहबानी करनी, मेरी बाइबल की निगहबानी करनी है, इसको दुनिया की तहाँ तक पहुँचाना है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो जब हम बोलेंगे ठीक है खुदा, तो फिर वो बोलेगा मैं तुम्हें गुस्ल देता हूँ, यानी कि तुम्हें क्या करता हूँ, वो क्या नाम बपतिस्मा देता है। जिस तरह कि उस शख्स को जब वो जाता है उसका मालिक, तो उसे क्या करता है, नहलाता धुलाता है, और उसे क्या करता है, नए कपड़े पहना के, नई पोशाक पहना के क्या कहता है कि सबको ऐलान कर देता है कि आज से ये इस क्या है, बंगले का और इस भेड़ों का क्या है, मालिक है, और मैं जा रहा हूँ। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। इसी तरह यीशु भी हमें क्या कहता है कि नहा, मेरे खून में पाक हो, बपतिस्मा ले, और उसके बाद तू क्या कर, मेरे गल्ला की निगहबानी कर, और जब मैं फिर लौटूंगा, बाइबल मुक़द्दस में लिखा है
میں اسے زندگی کا تاج دوں گا. ہاللیلویا، پریز دی لارڈ. تو پھر کتنی خوبصورت بات ہے. خداوند کیا کر رہے ہیں آج صبح جو ہمیں سکھا رہے ہیں پریس بائبل لائف گروپ کے ذریعے، جو ہمارا پروگرام ہے زندگی کی روٹی، اور اس میں خدا ہمیں کیا سکھا رہا ہے؟ داؤد ہی کے وسیلہ سے سکھا رہا ہے کہ ہم مبارک ٹھہر سکتے ہیں، ہمارے قرضے اتر سکتے ہیں، ہماری گناہ، ہماری بدکاریاں، ہماری ٹینشنیں، ہماری فکریں، ہمارے ہر چیز کے مسئلے مسائل کیا ختم ہو سکتے ہیں. اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں یسوع کے پاس آنا. ہاللیلویا، پریز دی لارڈ. جب ہم یسوع کے پاس جائیں گے تو پھر ڈیفینیٹلی یہ ہوگا کہ وہ ہمارے سارے قرضوں کو اتار لے گا اور ہمیں آزاد کر لے گا. آمین، پریز دی لارڈ. جیسے بائبل مقدس میں کیا لکھا ہے کہ اس نے اپنی پیٹھ پہ کیا کر لیا؟ ہمارے گناہوں کو لاد لیا. ہاللیلویا. جب وہ اپنی پیٹھ پہ ہمارے گناہوں کو لاد دے گا تو پھر ہم کیا ہو جائیں گے؟ آزاد ہو جائیں گے، اور پھر ہم یسوع میں شادمانی اور خوشی کریں گے، اور پھر ہم آزاد گھومیں گے. اس کیوں گھومیں گے؟ کہ ہم اس کے خداؤں کے کیا ہے؟ بیٹے بیٹی ہیں. اور جب پھر دوبارہ آئے گا پھر ہم کیا کریں گے؟ جنت میں پھر آزاد گھومیں گے، اچھا کھائیں گے، اچھا پیئیں گے، نہ کھانا، نہ ٹینشن، نہ فکر کسی چیز کی نہیں ہوگی، کیونکہ یسوع ہمارے ساتھ ہوگا. ہاللیلویا، پریز دی لارڈ. تو پھر آپ سب مبارک ہیں. ہاللیلویا. آپ کو خدا مبارک کہہ رہے ہیں. آمین. آپ کو خدا راست باز کہہ رہا ہے. آمین. خدا آپ کو اپنا بیٹا بیٹیا کہہ رہا ہے. آمین. خدا آپ کو کیا کرتا ہے؟ آپ سے محبت کرتا ہے. ہاللیلویا، پریز دی لارڈ. آپ کیوں پریشان ہیں؟ خدا آپ کے ساتھ ہے. ہاللیلویا، پریز دی لارڈ. وہ تو آپ تو آج بھی آپ کو کہتا ہے اٹھ میرے بیٹے، میں یہ اپنے گلے لگا لے. ہاللیلویا. تو پھر اٹھے نا، پھر کیوں دیر کرتے ہیں؟ پھر اٹھیں. آپ مبارک ہیں، آپ مبارک قوم ہیں، آپ مبارک کلیسیا ہیں، آپ مبارک خادم ہیں، آپ مبارک راست باز ہیں. ہاللیلویا. تو پھر اٹھ جائیں. مبارک شخص تو خدا کے نام کو جلال دیتا ہے. ہاللیلویا. تو پھر آئیں، اٹھے. آج آپ اپنے گھٹنوں کے بل ہو جائیں اور خدا کو بولنا شروع کر دیں کہ خدا میں مبارک ہوں. وہ مجھے تو پتہ نہیں تھا، مجھے آج پتہ چلا میں مبارک ہوں. بے شک خدا میں مبارک ہوں. میں اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہوں اور اپنی بدیوں سے معافی مانگتا ہوں. اپنی خطاؤں کو خدا جسم سے ناسی کے نام سے میں کیا کرتا ہوں؟ تیرے پاک لوگوں سے واش کرواتا ہوں اور میں مبارک ٹھہر گیا. ہاللیلویا، پریز دی لارڈ. تو خدا آج کے کلام کے وسیلہ سب کو بڑی برکت دے. اسی طرح ہمارے اس چینل کو دیکھتے رہیے گا. یوٹیوب والوں سے ریکویسٹ ہے کہ جب آپ ہمارا چینل دیکھتے ہیں لائک بھی کر دیجیے گا اور اسے سبسکرائب بھی کر دیجیے گا، تاکہ آپ کے پاس ڈیلی جو ہے میسیجز آتے رہیں. اور آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، آپ لوگوں سے التجا ہے، خدا ان کا میں خادم ہوتے ہوئے آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں. شروع میں ہمارے نمبرز آپ کو دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں ہمارا ساتھ تعاون دیں، آپ ہمارا ساتھ دیں. دیکھیں ہم خدا ان کے نام کو جلال دیں گے. آپ اپنے دائیں کیے، ہدیے نذرانے جو کچھ آپ دے سکتے ہیں خدا ان کا ضرور دیں. شکر گزاریاں دیں پیسے روپے کی صورت میں، تاکہ کرسمس آنے والا ہے اور ہمارے بہت سارے لوگ ہیں جو پریشان اور پریشانی کی حالت میں، ان کی مدد کر سکے. آمین. یہ بھی خدا ان کا کام ہے. اگر آپ ہمارا ساتھ دیں گے تو خدا آپ کو بہت برکت دے گا. آمین. میرا نام پاسٹر عرفان عارف ہے. آپ ہمارا چینل دیکھ رہے ہیں پریس بائبل لائف گروپ. آمین. اور آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں زندگی کی روٹی. آئے میں آپ لوگوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ آپ سب مبارک لوگ. ہاللیلویا. آئیں خدا. ہاللیلویا. خدا تیرے شکر کرتا ہوں، میں تیری تعریف دیتا ہوں جتنی حمد کرتا ہوں یسوع مسیح کے نام سے. میں خدا بے شک ہم مبارک ٹھہرنا چاہتے ہیں، بلکہ ہو چکے ہیں. خدا ایمان کیا کچھ کرتے ہیں خدا ہم سبھی کو چھونا بڑی برکت دینا، اپنے جلال، اپنی قدرت، اپنے مسئلہ، اپنے پاک روح، اپنے رحم، اپنے فضل سے بننا خدا، تاکہ تیرا سنا ہماری زندگی میں کثرت سے جلال پائے. میں خدا مسیح سناسی کے نام سے خدا جتنے جانے خدا جس آواز کو سنتی ہے میں خدا ان کے دلوں کو کھول، تاکہ خدا وہ اپنے ہاتھ کو بھی کھولیں، تاکہ خدا تیرے حضور دیں، اور تاکہ خدا تیرے سنا کثرت سے ہماری زندگی میں جلال پائے. میں خدا مسیح سناسی کے نام سے. آمین. پریز دی لارڈ. خدا سب کے ساتھ ہوں.